स्पाउस एक अनकही सी दिल की दास्तान बसैमा सिर्फ एपिसोड नंबर 26। मशारिब प्लीज़ मुझे जाने दें। हाँ मेरी जान, निकाह कर लो फिर चली जाना। ईमान की बात सुनते मशारिब फौरन बोला तो ईमान ने रोते हुए नफ़ी में सर हिलाया। जबकि इसे मुसलसल रोता देखकर मशारिब को अब गुस्सा आने लगा। कोई मर गया है क्या? नहीं, मैंने कहा पूछ लूं कि कोई मर गया है क्या, क्योंकि तुम रो तो ऐसे ही रही हो जैसे तुम्हारा होने वाला शौहर मर गया हो। अल्लाह ना करे आपको कुछ हो। चलो तुमने मुझे अपना शौहर तो माना। मशारिब के सवाल पर ईमान ने हैरानगी से इसे देखा तो मशारिब हल्के गुस्से से बोला, जिस पर ईमान ने फौरन जवाब दिया तो मशारिब ने गहरा सांस भरते जवाब दिया। मशारिब का जवाब सुनते ईमान ने फौरन अपना सर झुकाया। वो इस शख्स से बहस में जीत नहीं सकती थी। अब क्यों रो रही हो? मुझे नहीं करनी आपसे शादी, इसलिए रो रही हूँ। अफसोस, शादी तो तुम्हें मुझसे ही करनी होगी क्योंकि मैं मशारिब का माल हूँ और लोग मशारिब का माल को शैतानों का चाचा जी कहते हैं। अफसोस, तुम तो इस शैतानों के चाचा जी के चंगुल में फंस गई। मशारिब के मुंह बनाकर सवाल करने पर ईमान फौरन बोली तो मशारिब ने मुंह बनाते जवाब दिया। जबकि इसकी बात सुनते ईमान ने घूर कर इसे देखा। वैसे तुम तो कहते थे कि ये इश्क विश्क जैसी चीज़ों पर मैं यकीन नहीं करता। ये इश्क तो अच्छे भले शख्स को कुत्ता बना देती है और मैं कुत्ता बनकर किसी के आगे पीछे घूमता भाव भाव नहीं कर सकता। अब क्या हुआ? अब मैं कुत्ता बनकर भाव भाव करने को तैयार हूँ। इसकी तो शक्ल भी मिलती है। अच्छा है अपनी नस्ल पहचान ली इसने। उमैस के सवाल पर मशारिब मुंह बनाता एटीट्यूड से बोला तो हयाम ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जिस पर मशारिब ने इसे घूर कर देखा। इससे पहले कि वो कुछ बोलता जोयान और सलार मौलवी साहब को लेते कमरे में दाखिल हुए। कहाँ मर गए थे तुम दोनों? अगर मेरी दुल्हन भाग जाती ना तो मैं तुम दोनों की दुल्हनें भी भगा देता। मेरी दुल्हन मुझे छोड़कर भाग ही नहीं सकती और मेरी दुल्हन अभी कोई है ही नहीं। मशारिब की बात सुनते जोयान हयाम को देखता बोला तो हयाम ने नफ़ी में सर हिलाते गहरा सांस भरा। जबकि सलार मुंह बनाता बोला तो मशारिब ने अपना आईब्रो उचकाते इसे यूं देखा जैसे कह रहा हो अब तुम मुझसे झूठ बोलेगा। अगर तुम तीनों का हो गया हो तो निकाह शुरू करें। तुझे बड़ी जल्दी है, तूने निकाह करना है। ये मेरा निकाह है, मशारिब कमाल का निकाह। यूं रूखा सूखा थोड़ी होगा, बैंड बाजों के साथ होगा। तुम शायद भूल रहे हो मशारिब कमाल कि तुम हॉस्पिटल में हो और यहाँ पर बैंड बाजे नहीं आ सकते। उमैस के सवाल पर मशारिब इसे घूरता बोला तो जाजिब ने इसे घूरते हुए जवाब दिया, जिस पर मशारिब ने मुंह बनाया। इससे पहले कि वो कुछ कहता पूरे हॉस्पिटल में यकदम ही ढोलों की थाप गूंजी। ढोल की आवाज़ सुनते जाजिब ने मुंह खोलते मशारिब को देखा। वो शैतानों का चाचा जी हॉस्पिटल वालों को भी सुकून में नहीं रहने देने वाला था। तुमने ढोल कब मंगवाए? मैंने तो नहीं मंगवाए। तो फिर ये आवाज़? सलार के सवाल पर मशारिब कंधे उचकाता मासूमियत से बोला। जबकि इसकी मासूमियत देखते कमाल साहिब का दिल किया अपनी इस गंदी औलाद को पंखे से उल्टा लटका दें, मगर फ़ायदा नहीं था। इस बुलडोज़र का जितना वजन था पंखा ही नीचे आ जाता। मशारिब की मासूमियत देखते जोयान परेशानी से बोला। अभी इसकी बात मुकम्मल भी ना हुई थी कि अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और ढोल वालों के साथ साथ माहिर बड़ी खूबसूरती से ढोलों की थाप पर रक्स करता कमरे में दाखिल हुआ। माहिर को अपने सामने देखते मरियम के गाल लाल अंगारा हुए, जबकि मशारिब मुस्कुराकर माहिर को देखने लगा। इस वक्त माहिर ने वाकई इसके दोस्त होने का सबूत दिया था। वो अलग बात है कि माहिर की पाकिस्तान में मौजूदगी का पता चलते मशारिब ने इसे धमकी दी थी कि अगले 1 घंटे में वो बैंड बाजे के साथ हॉस्पिटल मशारिब के निकाह में शरीक होने ना पहुंचा तो इसका और मरियम का निकाह कैंसिल हो जाएगा। माहिर को देखते माहम की खुशी का ठिकाना ना रहा। जबकि माहिर को रक्स करता देखकर सलार और जोयान को खुजली हुई। वो दोनों एक दूसरे को देखते मुस्कुराते हुए माहिर के पास जाते इसके साथ रक्स करने लगे। जोयान और सलार की हरकत देखते उमैस का मुंह खुला। जबकि हयाम ने मुस्कुराकर उंजिला को देखा तो वो भी हंसती हुई आगे बढ़ी और फिर वो दोनों भी इनके साथ रक्स करने लगी। हयाम को रक्स करता देखकर जहां सैयद इब्राहिम अलवी ने मुंह बनाया, वहीं हरम खुशी से ताली मारती फौरन से हयाम के पास जाती इसके साथ रक्स करने लगी। इन सारों को बिना हॉस्पिटल का लिहाज किए रक्स करते देखकर सब बड़ों का मुंह खुला। फिर हयाम मरियम को, जबकि जोयान उमैस को खींच कर अपने साथ लेकर गया तो मरियम और उमैस ने भी मुस्कुराकर ढोलों की थाप पर रक्स करना शुरू किया। अपने सब दोस्तों को रक्स करते देखकर मशारिब ने बेड से उठना चाहा, जब ईमान इसके कंधे पर हाथ रखते ही इसे उठने से रोक गई। अरोमा भी मुशारिब के पास खड़ी मुस्कुराती हुई इन सबको देख रही थी। जब हयाम ने आगे बढ़ते इसका हाथ पकड़ा और इसके नफ़ी में हिलते सर की परवाह किए बगैर इसे खींचकर अपने साथ ले जाती सबके साथ खड़ा कर गई। मगर असल शोर तो कमरे में इन सबका तब उठा
जब अरोमा को खड़े मुस्कुराते देखकर हयाम ने उमैस को इशारा किया और उमैस ने अरोमा का हाथ पकड़ते इसे भी अपने साथ रक्स करवाना शुरू किया। नौशीन और उबैद तो उमैस के चेहरे की खुशी देखते फूले नहीं समा रहे थे। अभी वो सब ढोलों के ताप पर रक्स कर ही रहे थे कि एक नर्स और मशारिब का डॉक्टर कमरे में दाखिल हुआ। इन सबको यूं रक्स करता देखकर डॉक्टर श्याम को गुस्सा आया। एक्सक्यूज मी, क्या हो रहा है ये सब? ये हॉस्पिटल है, कोई मैरिज हॉल नहीं। ओ स्या काले भूत, अगले 10 मिनट में मेरा निकाह होने वाला है, वो भी मेरे इश्क से। तो ढोल तो बनते हैं ना, मशारिब कमाल का निकाह है। यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता, ये हॉस्पिटल है और यहाँ दूसरे पेशेंट्स भी हैं जो डिस्टर्ब हो रहे हैं। डॉक्टर श्याम की बात सुनते मशारिब मुस्कुराता बोला तो डॉक्टर श्याम ने इसे गुस्से से घूरा। डॉक्टर श्याम और मशारिब दोनों की बिल्कुल नहीं बनती थी। डॉक्टर श्याम 29-30 साल का एक खूबरू नौजवान मर्द था जिसकी पर्सनैलिटी देखकर अक्सर लड़कियां इस पर दिल हार बैठती थी। डॉक्टर श्याम की जिंदगी में मशारिब जैसा ढीठ पेशेंट पहली दफा आया था जिसने हॉस्पिटल के बेड पर बैठकर पूरे हॉस्पिटल को तिगनी का नाच नचाया था। वो जब बेहोश था तब भी इसने डॉक्टर्स को तंग किया था और जब होश में आया तो डॉक्टर्स तो इस शैतानों के चाचा जी के शर से पनाह मांगते थे। वाहिद एक डॉक्टर श्याम था जो इस शैतानों के चाचा जी को कंट्रोल कर लेता था। मगर जब से मशारिब ने अपने निकाह की जिद शुरू की थी तब से वो शैतानों का चाचा जी डॉक्टर श्याम के कंट्रोल में भी नहीं आया था। तो इन पेशेंट से कहो फिक्र मत करें, इन्हें मेरे निकाह के छुआरे मिल जाएंगे। तुम लोग क्यों रुक गए हो? क्या मैं आऊं डांस करने? मिस्टर कमाल, अगर आपने अभी के अभी ये सब बंद ना करवाया तो हमें मजबूरन मशारिब को हॉस्पिटल से बाहर निकालना पड़ेगा। आप फिक्र मत करें डॉक्टर श्याम, मैं ये सब तमाशा भी बंद करवाता हूँ। मशारिब की बात सुनते और इस शख्स की ढिठाई देखते डॉक्टर श्याम का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचा। जबकि अपने दोस्तों को खामोशी से खड़े देखकर मशारिब ने आईब्रो उचकाते सवाल किया तो सलार के इशारा करने पर ढोलों की थाप के साथ इन सब दोस्तों का रक्स एक बार फिर शुरू हुआ। जबकि डॉक्टर गुस्से से लाल पीला होता कमाल साहिब को देखता बोला तो कमाल साहिब ने मशारिब को गुस्से से एक नज़र देखा, फिर फौरन बोले तो डॉक्टर श्याम बिना कोई जवाब दिए कमरे से बाहर चला गया। जबकि इसके जाने के बाद कमाल साहिब ने ढोल वाले को इशारा करते ढोल बंद करवाया तो मशारिब ने मुंह बनाते कमाल साहिब को देखा। तुम निकाह करना चाहते हो या नहीं? चाहता हूँ, मगर पहले थोड़ा शोर डालकर बता तो लेने दे मुझे कि मशारिब कमाल का निकाह होने लगा है। मुझे ये बच्ची बहुत पसंद आई है। अगर अगले 10 मिनट में ये बच्ची तुम्हारे निकाह में ना गई तो मैं इसका निकाह सलार से करवा दूंगा। और यकीन जानो तौकीर साहिब को इस बात पर कोई एतराज़ नहीं होगा और तौकीर साहिब के सामने सलार की तो एक भी नहीं चलेगी। कमाल साहिब के सवाल पर मशारिब फौरन बोला तो कमाल साहिब ने आईब्रो से सलार की तरफ इशारा करते धमकी लगाई, जिस पर सलार और मशारिब ने परेशानी से एक दूसरे को देखा। ढोल? कौन सा ढोल? मैं तो कब से चिल्ला रहा हूँ मेरा निकाह पढ़वाओ, मगर मुझ मासूम की तो कोई एक भी नहीं सुनता। अगर तुम जैसे एक दो और मासूम आ गए ना इस दुनिया में तो बस हमारा मुल्क तरक्की कर जाएगा। अब निकाह पढ़वाना है या मैं खुद ही इसे अपनी बीवी मान लूं, मगर फिर मेरी किसी अश्लील हरकत पर कमाल साहिब बाद में मुझे गंदी औलाद मत कहिएगा। मशारिब की बात सुनते जाजिब तंजिया बोला तो मशारिब ने मुंह बनाते धमकी दी, जिस पर कमाल साहिब ने नफी में सर हिलाया। फिर मरियम और हयाम आगे बढ़ी और ईमान को ले जाती सोफे पर बिठा गई, जबकि मौलवी साहिब के साथ बाकी सब लोग मशारिब के बेड के पास खड़े हुए। तो मशारिब ने मुस्कुराकर शीजल को अपने पास खड़ा किया। लड़की के वालिद का नाम? सफ़ीर खानजादा। मौलवी साहिब के सवाल पर ईमान फौरन बोली तो मौलवी साहिब ने हाँ में सर हिलाया। फिर निकाह नामे पर नाम लिखते कमाल साहिब की तरफ मुतवज्जा हुए, जिस पर इन्होंने हाँ में सर हिलाया। मशारिब कमाल वल्द कमाल उमर, आपका निकाह ईमान खानजादा वल्द सफ़ीर खानजादा से 1 करोड़ रुपए सिक्का राजुल वक्त अदा किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है, कबूल है, कबूल है। मौलवी साहिब के सवाल पर मशारिब ने मुस्कुराकर जवाब दिया तो मौलवी साहिब ने मशारिब के साइन निकाह नामे पर करवाए। फिर आते ईमान के पास बैठे। ईमान खानजादा वल्द सफ़ीर खानजादा, आपका निकाह मशारिब कमाल वल्द कमाल उमर से बएवज 1 करोड़ रुपए सिक्का राजुल वक्त अदा किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहिब के सवाल पर ईमान ने खामोशी से अपना सर झुकाया तो सबने हैरानगी से एक दूसरे को देखा। बोलो ईमान, तुम्हें कबूल है? बेटा, ये आपका निकाह ज़बरदस्ती किया जा रहा है। ये क्या बकवास है मौलवी साहब, मैं आपको ऐसा लगता हूँ? मशारिब की बात सुनते और ईमान का झुका चेहरा देखते मौलवी साहब ने परेशानी से सवाल किया, जिस पर मशारिब ने हैरानगी से चिल्लाते हुए सवाल किया तो मौलवी साहब ने घूर कर इसे देखा। बोलो बेटा, क्या आपका ये निकाह ज़बरदस्ती किया जा रहा है? मौलवी साहब, बच्ची घबरा गई थी, आप दोबारा से पूछ लें।
मौलवी साहब के घूरने पर मशारिब ने अपने मुंह पर मासूमियत से जाते इन्हें देखा तो मौलवी साहब ने एक बार फिर सवाल किया, जिस पर ईमान ने झुके सर के साथ नफ़ी में सर हिलाया। ईमान का सर नफ़ी में हिलते देखकर सिकंदर बलाज फौरन बोले तो मौलवी साहब ने गहरा सांस भरते हाँ में सर हिलाया। ईमान खानजादा वल्द सफ़ीर खानजादा, आपका निकाह मशारिब कमाल वल्द कमाल उमर से 1 करोड़ रुपए सिक्का राजुल वक्त अदा किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है। कबूल है? कबूल है। मौलवी साहब के सवाल पर ईमान ने हाँ में सर हिलाते जवाब दिया तो सिकंदर बलाज ने आगे बढ़ते ईमान से निकाह नामे पर दस्तखत करवाए। फिर मौलवी साहब ने दुआ करवाते सबको निकाह की मुबारकबाद दी और फिर वहाँ से निकलते चले गए। मौलवी साहब के जाने के बाद सब लोग एक एक करते वहाँ से निकलते चले गए, जबकि पीछे सिर्फ कमाल साहब की पूरी फैमिली रह गई थी। निकाह मुबारक हो बेगम, अल्लाह मेरे बच्चों को बहुत खुशियाँ अता करे, आमीन। बस अब जल्द से जल्द मैं अपनी बेटी को भी रुखसत करके बच्चों के फर्ज से आज़ाद हो जाऊंगा। ईमान को अपने पास खड़ा देखकर मशारिब मुस्कुराता बोला तो ईमान भी हल्का सा मुस्कुरा दी, जबकि शीजल मशारिब और ईमान जाजिब और हरीम को देखती दुआ देती बोली तो कमाल साहब मुस्कुराते हुए अलवीना के सर पर हाथ रखते बोले। कमाल साहब की बात सुनते सब लोग मुस्कुराने लगे। फिर ईमान के सिवा बाकी सब भी वहाँ से चले गए। देख लो फिर मैं अपनी बात का कितना पक्का हूँ, आखिर तुम्हें अपनी बीवी बना ही लिया ना मैंने। डॉक्टर साहिब मैं आपके लायक नहीं थी, तुम ही मेरे लायक थी, और मेरा नाम डॉक्टर साहिब नहीं मशारिब कमाल है, और तुम मुझे जान, जानू, स्वीट हार्ट या डार्लिंग कुछ भी बुला सकती हो, मगर डॉक्टर साहिब मत बुलाना, समझी। मशारिब की बात सुनते ईमान हल्की आवाज़ में बोली तो मशारिब ने फ़ौरन जवाब दिया, जिस पर ईमान ने हाँ में सर हिलाया और फिर वो दोनों एक दूसरे से बातें में मसरूफ़ हो गए। आज मशारिब को हॉस्पिटल से छुट्टी दी जा रही थी। डॉक्टर सियाम और इसका स्टाफ शुक्र का कलमा पढ़ रहे थे कि इस शैतानों के चाचा जी से इनकी जान छूटी थी। सैयद इब्राहिम अलवी के कहने पर मशारिब को हॉस्पिटल से सीधा इस्लामाबाद सैयद हवेली ले जाया जा रहा था और 3 दिन तक सब लोग वहीं सैयद हवेली में रहने वाले थे। हवेली पहुंचते ही कमाल साहिब ने साफ कहा था कि अभी मशारिब और ईमान एक कमरे में नहीं रहेंगे, वो तुर्की जाकर ईमान को मशारिब के साथ प्रॉपर तरीके से रुखसत करेंगे, जिस पर मशारिब का एक बार फिर भरपूर एहतजाज शुरू हो चुका था, मगर कमाल साहिब ने इसकी एक ना सुनी थी। गंदी औलाद, कम से कम जगह और लोगों का ही लिहाज कर लो, मैं तुम्हें साफ कह रहा हूँ, मैं अभी ईमान को तुम्हारे साथ रुखसत नहीं करूंगा, तुर्की जाकर इस बारे में बात होगी, और अगर अब तुमने कोई बकवास की तो मैं तुम्हें साफ कह रहा हूँ, मैं इस रुखसती को तब तक के लिए डिले कर दूंगा जब तक कि मैं अलवीना को रुखसत न कर दूं। कमाल साहिब की धमकी सुनते मशारिब ने गुस्से से मुंह बनाते ही इन्हें देखा और फिर खामोशी से अपने सब दोस्तों के साथ अपने कमरे में चला गया। अब तो तुम भी बुढ़ाऊ हो गए हो क्योंकि तुम्हारी भी शादी हो गई है। जी नहीं, अभी मैं खूबरू नौजवान हूँ क्योंकि मेरा सिर्फ निकाह हुआ है, बुढ़ाऊ तुम हो क्योंकि तुम्हारी तो प्रॉपर शादी हो गई है। उमैस की बात सुनकर मशारिब मुंह बनाता बोला तो सबने अपनी हंसी दबाई, जबकि उमैस गुस्से से इसे घूरता वहां से निकलता चला गया। उमैस को जाता देखकर सबने एक भरपूर कहका लगाया और फिर अपनी अपनी बातों में मसरूफ हो गए। ये मंजर था इस्लामाबाद में मौजूद सैयद हवेली का, जहां पर इस वक्त सब बड़े छोटे लाउंज में बैठे सैयद हवेली की जमीन पर लेटी हरम का नागिन डांस देख रहे थे। हरम मैडम का आज नया फड्डा चालू था, इसे भी मासा मूफा की तरह ढोल के साथ निकाह करना था, और जब मशारिब ने इससे पूछा कि दुल्हा कौन होगा तो मैडम का फरमान था कि मेरे गार्ड जी मरे नहीं जिंदा हैं, वो मेरे दुल्हा होंगे। जबकि इसकी जिद सुनते जहां सिकंदर बलाज और खिजल बलाज सर पकड़े बैठे थे, वहीं तौकीर साहिब, इनकी अहलिया हाजरा तौकीर और सलार का बड़ा भाई बहराम मुंह खोले इसे देख रहे थे। मैम, अभी आपकी शादी नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्या मैं अच्छी बेबी नहीं हूँ? आप अच्छी बेबी हैं मगर अभी शादी के लिए छोटी हैं, तो फिर रीम कैसे बड़ी होगी? वो तो मेरी जुड़वा है। हरम की जिद से तंग आते सलार इसके पास जमीन पर बैठता बोला तो हरम ने मुंह बनाते सवाल किया, जिस पर सलार फौरन बोला तो हरम ने नया सवाल दागा। हरम का सवाल सुनते जहां सलार लाजवाब हुआ, वहीं पर इसके सब दोस्तों का कहका लाउंज की फिजा में बुलंद हुआ, मैं आपसे शादी नहीं करना चाहता। जब सलार को कोई जवाब समझ न आया तो सलार गुस्से से बोला, जिस पर हरम अपना रोना भूलती इसकी शक्ल देखने लगी। फिर हरम गुस्से से उठी और सलार के सीने को किसी जोंक की तरह चिपकी, जबकि हरम की इस हरकत पर सबके मुंह खुले। सलार तो बस इस मैडम के दिए गए दर्द को बर्दाश्त करने लगा। मैम, तरस खाएं मुझ गरीब पर। सलार की बात सुनते हरम एक झटके से सलार से दूर हुई तो सलार ने गहरा सांस भरते अपना सीना मसला, जबकि हरम एक बार फिर जमीन पर लेटती अपना रुख सलार की तरफ से मोड़ती पक्की नाराजगी का ऐलान कर गई। बाइट भी आपने की है मुझे और नाराज भी आप हो रही हैं। इधर देखें मेरी तरफ, मैं पारी नहीं हूँ इसलिए आप मुझसे शादी नहीं कर रहे ना? नहीं हरम, तुम तो बहुत प्यारी हो, यही एक मनहूस आदमी है जिसे सिर्फ तुम्हें रुलाना याद आता है। सलार की बात सुनते हरम अपना निचला होंठ लटकाती बोली,
تو مشارب نے مسکراتے جواب دیا، جس پر سلار نے اسے گھور کر دیکھا۔ اس سے پہلے کہ سلار کچھ کہتا، حرم اسے دھکا دیتی اٹھ کر مشارب کے پاس پہنچی تو مشارب نے اپنا آئی برو چکایا۔ تو ماسا موفا، آپ مجھ سے شادی کر لو۔ نہیں، میں کیسے کر سکتا ہوں؟ میری تو شادی ایمان سے ہو گئی ہے۔ میں بھلا باپ سے کیسے کر سکتا ہوں شادی؟ تو پھر مجھ سے شادی کون کرے گا؟ حرم کی بات سنتے سلار کے چہرے پر ایک گہری مسکراہٹ آئی، جبکہ مشارب گھبرا کر بولا تو حرم نے فوراً سوال داغا۔ حرم میری جان، ابھی آپ چھوٹی ہو، جب بڑی ہوگی تو آپ کی بھی شادی ہو جائے گی۔ تو ریم کیسے بڑی ہوئی؟ وہ تو میری جڑواں ہے۔ اوہو پاگل، شادی کر لو تو پھر گھر کے کام کرنے پڑتے ہیں۔ تمہیں گھر کے کام آتے ہیں؟ تو پھر تمہاری شادی کیسے ہو سکتی ہے؟ تم واپس قصر سکندر جا کر رضیہ بیگم سے گھر کے کام سیکھنا، پھر تمہاری شادی ہوگی، سمجھی تم؟ حیام کی بات سنتے حرم نے فوراً سوال کیا، جبکہ اس کے سوال پر حیام کی بھی چپی لگی۔ پھر حریم آگے بڑھتی بولی تو حرم نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کا سر نفی میں ہلتے دیکھ کر حریم فوراً بولی تو حرم نے فوراً ہاں میں سر ہلایا اور پھر بھاگ کر اپنے ٹوائز کا بیگ لیتی ان سے کھیلنے لگی۔ حرم کو کھیل میں مصروف ہوتے دیکھ کر سب نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ پھر سلار خاموشی سے جاتا اپنے سینے پر کریم لگانے لگا۔ صبح کا وقت تھا، سب کی طرح انزلہ بھی ابھی سو رہی تھی جب اس کے پاس پڑا موبائل بجنا شروع ہوا۔ نیند سے بوجھل ہوتی آنکھیں کھول کر انزلہ نے ہاتھ بڑھاتے موبائل اٹھاتے اپنے کان کو لگایا اور پھر آگے سے ملنے والی خبر نے انزلہ کی نیند بھگ سے اڑا دی۔ تم فکر نہ کرو، میں جلد از جلد واپس آ رہی ہوں۔ موبائل پر دی جانے والی خبر سن کر انزلہ پریشانی سے بولی اور پھر جلدی سے اٹھتی اپنا سامان پیک کرتی نیچے کو بھاگی۔ زویان، مجھے جلد از جلد لاہور پہنچنا ہے۔ ہاں تو کل ہم چلے جائیں گے لاہور، فکر کیوں کرتی ہو؟ نہیں کل نہیں، آج، بلکہ آج بھی نہیں، ابھی جانا ہے مجھے۔ میری موم کو ہارٹ اٹیک آیا ہے، وہ آئی سی یو میں ہے۔ سید حویلی کے لاؤنج میں داخل ہوتے ہی انزلہ پریشانی سے زویان کے پاس آتی بولی تو زویان نے مسکرا کر جواب دیا، جس پر انزلہ نے روتے ہوئے جواب دیا تو اس کی بات سنتے لاؤنج میں بیٹھے سب نفوس پریشان ہوئے اور پھر وہ سب لوگ ہی زویان کی فیملی سمیت لاہور روانہ ہو گئے۔ آپی، آپ آ گئی؟ امی کی طبیعت اچانک اتنی خراب ہو گئی کہ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ تو یہ بھیا ٹائم پر آ گئے اور امی کو ہاسپٹل لے آئے، ورنہ میں تو پریشانی ہو گئی تھی۔ امیس تم؟ میں امیس نہیں ہوں، تم مجھے پہچان نہیں سکتی کیا؟ انزلہ کی بہن اشما کی بات سنتے انزلہ ارول کو دیکھتی بولی۔ ابھی اس کی بات پوری بھی نہ ہوئی تھی کہ ارول اس کا جبڑا پکڑتا ہلکے غصے سے اس کی بات کاٹتا بولا۔ ارول کی بات سنتے انزلہ کا سانس خشک ہوا۔ اسے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ ارول اس کے پیچھے پاکستان پہنچ جائے گا۔ میں امی کو دیکھ کر آتی ہوں۔ ارول کے چہرے کے تنے ہوئے تاثرات دیکھتے انزلہ اس کے ہاتھ سے اپنا جبڑا چھڑاتی ہلکی آواز میں بولتی اشما کے ساتھ اندر کی جانب بھاگی، جبکہ ارول بس غصے سے اس کی پشت کو گھور کر رہ گیا۔ ارول، تم یہاں؟ بالکل، جہاں میری جان وہاں میں۔ شٹ اپ! امیس کا سوال سنتے ارول مسکراتا بولا تو امیس ارول کے گلے لگتا ہلکے غصے سے بولا، جس پر ارول نے اپنی ہنسی دبائی۔ پھر ارول آگے بڑھتا اپنے ماں باپ اور حیام کو ملا۔ ارول، اس سے ملو، یہ میری وائف ہے اروما، اور اروما یہ میرا جڑواں بھائی ہے ارول۔ السلام علیکم بھابی جان، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ بھائی، آپ کیسے ہیں؟ امیس کی بات سنتے ارول مسکرا کر اروما کو دیکھتا بولا تو اروما نے مسکرا کر جواب دیا، جس پر ارول نے ہاں میں سر ہلایا۔ اس سے پہلے کہ ارول کچھ بولتا ایک 40-45 سال کا شخص آتا ان کے پاس کھڑا ہوا۔ کہاں ہے وہ بے غیرت لڑکی؟ پہلے میرے بھائی کو کھا گئی، اب اپنی ماں کی دشمن بنی ہوئی ہے۔ چاچو، آپ یہاں؟ خبردار جو مجھے چاچو بولا تو، شرم نہیں آتی تمہیں؟ پہلے تمہاری وجہ سے میرا بھائی مرا، اب تم اپنی ماں کے پیچھے پڑ گئی ہو۔ ارے چاہتی کیا ہو تم منحوس عورت؟ اس آدمی کے چلا کر بولنے پر سب نے پریشانی سے اسے دیکھا، جو حلیے سے تو بڑا پڑھا لکھا اور سوبر لگ رہا تھا مگر زبان سے انتہائی بدتمیز تھا۔ اس شخص کے چلانے پر انزلہ اور اشما کمرے سے باہر آئیں تو اپنے چاچو فرید کو دیکھتے انزلہ پریشانی سے بولی۔ اس سے پہلے کہ انزلہ اپنی بات پوری کرتی فرید غصے سے اس کی بات کاٹتا چلایا، جبکہ اپنے سب دوستوں کے سامنے اپنے چاچو کی زبان اور باتیں سن کر انزلہ کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا چاچو، بابا میری وجہ سے نہیں مرے تھے، وہ تو بس رات کو سوئے اور صبح اٹھے ہی نہیں۔ ڈاکٹرز نے کہا انہیں رات سوتے میں ہارٹ اٹیک آیا ہے اور وہ اللہ جی کو پیارے ہو گئے، تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں وہ میری وجہ سے مرے ہیں؟ ارے دو منحوسوں کا بوجھ تھا میرے بھائی پر، ہارٹ اٹیک تو آنا ہی تھا اسے۔ بہت منع کیا تھا میں نے تمہاری ماں کو، مت لڑکی کو اتنا پڑھائیں لکھائیں، مگر نہیں، میری تو ایک نہیں سنتا کوئی۔ صحیح کہا آپ نے، آپ کی کوئی ایک بھی نہیں سنتا، تو پھر اب کیوں سنیں گے؟ جائیں یہاں سے، اکیلا چھوڑ دیں ہم بہنوں کو، ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے چاچو۔ بہت زبان چلتی ہے تمہاری، ہاں؟
انزلہ کی نم آواز سنتے ارویل کے دل کو کچھ ہوا، جبکہ فرید ایک بار پھر چلاتا بولا تو انزلہ نے غصے سے جواب دیا، جس پر فرید غصے سے بولتا آگے بڑھتا انزلہ کو تھپڑ مارنے لگا۔ اس سے پہلے کہ فرید انزلہ کو تھپڑ مارتا، ارویل راستے میں ہی اس کا ہاتھ پکڑ گیا، جبکہ انزلہ آنکھیں بند کیے فرید کے تھپڑ کا انتظار کرنے لگی۔ جب 2 منٹ تک تھپڑ نہ پڑا تو انزلہ نے ہلکی سی آنکھیں کھولتے اپنے سامنے دیکھا۔ فرید کا ہاتھ ارویل کے ہاتھ میں دیکھتے انزلہ نے حیرانگی سے ارویل کو دیکھا۔ خبردار، جو مزید ایک بھی لفظ کہا تو یا کوئی بکواس کی تو میں زندہ نہیں چھوڑوں گا تمہیں۔ تم جانتے نہیں ہو مجھے ابھی۔ تم کون ہو اور ہمارے آپس کے معاملے میں کیوں بول رہے ہو؟ میں انزلہ کا ہونے والا شوہر ہوں اور مجھے یہ بات بالکل قبول نہیں کہ کوئی بھی آ کر میری بیوی پر ہاتھ اٹھائے، سمجھے؟ اس لیے دور رہو۔ ارویل کی بات سنتے فرید غصے سے بولا تو ارویل نے بھی غصے سے جواب دیا، جس پر فرید نے غصے سے انزلہ اور اشما کو دیکھا۔ اچھا، تو تم اس لیے باہر پڑھنے گئی تھی تاکہ یہ گل کھلا سکو، مگر تم شاید بھول گئی ہو کہ تمہارا رشتہ میرے عامر سے طے ہوا تھا۔ میں اس رشتے کو نہیں مانتی اور نہ میں کبھی آپ کے ان پڑھ، جاہل، گوار اور نشئی بیٹے سے شادی کروں گی۔ سن لیا آپ نے؟ اب جائیں یہاں سے۔ مجھے، میری بہن اور میری امی کو آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں بھی دیکھتا ہوں تم کیسے اتنا مہنگا ہاسپٹل افورڈ کرتی ہو۔ میرے پیسے کے سوا تم ماں بیٹی یا کچھ نہیں ہو۔ جب پیسے بند کروں گا نا تب تمہیں پتہ چلے گا کہ تمہیں میری ضرورت ہے یا نہیں۔ ناک رگڑتی ہوئی آؤ گی تم میرے پاس پیسے لینے، سمجھی؟ فرید کی بات سنتے انزلہ فوراً بولی تو فرید نے غصے سے جواب دیا، جس پر انزلہ نے اپنا بھیگا چہرہ صاف کیا۔ آپ بے فکر رہیں، ہم بھوکی مر جائیں گی مگر آپ سے ایک پیسہ نہیں مانگیں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ ہم ویٹریس کی نوکری کر کے اپنا اور اپنی ماں کا خرچہ اٹھا لیں گے، مگر آپ سے پیسے نہیں لیں گے۔ اب آپ جا سکتے ہیں یہاں سے۔ انزلہ کی بات سنتے اشما بھی غصے سے بولی تو فرید ارویل کو دھکا دے کر پیچھے کرتا باہر کی جانب بڑھا، جبکہ فرید کے جانے کے بعد انزلہ روتی ہوئی اپنے پیچھے پڑی چیئر پر ڈھہ گئی۔ ایکسکیوز می، شازیہ بی بی کے ساتھ آپ ہیں؟ ہمیں جلد سے جلد ان کی سرجری کرنی ہے، آپ پلیز فارمیلٹیز پوری کر دیں۔ ابھی انزلہ اور اشما چیئر پر بیٹھی ہی تھیں کہ ایک نرس آتی فوراً بولی، جس پر انزلہ نے ہاں میں سر ہلایا تو وہ نرس فوراً سے اسے جواب دیتی وہاں سے نکلتی چلی گئی، جبکہ انزلہ ہاں میں سر ہلاتی خاموشی سے اٹھ کر ریسیپشن کی طرف بڑھی تو ارویل بھی اس کے پیچھے پیچھے ریسیپشن پر آیا۔ 30,000 جمع کروا دیں۔ میرے پاس پیسے ہیں، میں پیمنٹ کر سکتی ہوں، سنبھال کر رکھو، بعد میں کام آئیں گے۔ انزلہ نے فارم فل کرتے جمع کروایا تو ریسیپشنسٹ فوراً بولی، جس پر پاس کھڑے ارویل نے اپنا کارڈ آگے بڑھایا تو انزلہ پریشانی سے اسے دیکھتی بولی، جس پر ارویل ہلکے غصے سے بولتا پیسے جمع کروا گیا۔ پھر وہ دونوں واپس سے شازیہ بی بی کے کمرے کے باہر آ گئے۔ پھر کچھ ہی دیر میں شازیہ بی بی کو سرجری کے لیے لے جایا گیا اور ان کی اوپن ہارٹ سرجری کرتے سٹنٹ ڈالا گیا، جبکہ انزلہ اور اشما کے ساتھ باقی سب بھی باہر کوریڈور میں کھڑے ان کی صحت یابی کی دعا کرتے رہے۔ سرجری کامیاب ہو گیا، کچھ ہی دیر میں انہیں کمرے میں شفٹ کر دیا جائے گا، پھر آپ ان سے مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کو آپریشن تھیٹر سے باہر آتا دیکھ کر انزلہ اور اشما فوراً سے ڈاکٹر کے پاس گئیں تو ڈاکٹر ہلکی مسکراہٹ سے بولا، جس پر ان دونوں بہنوں نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ پھر ڈاکٹر وہاں سے چلا گیا، جبکہ انزلہ مسکرا کر نوشین کو اپنی بہن سے ملوانے لگی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد شازیہ بی بی کو ہوش آیا تو انہیں کمرے میں شفٹ کر دیا گیا۔ شازیہ بی بی کے ہوش میں آنے کی خبر سنتے انزلہ اور اشما خوشی خوشی ان کے پاس کمرے میں گئیں۔ امی، آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، شکر الحمدللہ۔ تم اسلام آباد سے کب آئیں؟ انزلہ، اور مجھے پتہ کیوں نہیں چلا؟ امی، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس لیے آپ بے ہوش ہو گئی تھیں۔ آپ کو بے ہوش دیکھتے اشما نے مجھے فون کر کے بلا لیا تھا۔ انزلہ کا سوال سنتے شازیہ بی بی پریشانی سے بولتی سوال کر گئی، جس پر انزلہ مسکرا کر بولی اور پھر اپنے دوستوں کی فیملی سے ان کا تعارف کروانے لگی، جبکہ شازیہ بی بی ہلکی مسکان کے ساتھ ان سب سے ملتی، ان کی دعائیں سنتی، آمین بولتی رہیں۔ آج شازیہ بی بی کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کیا جا رہا تھا۔ انزلہ کے لاکھ منع کرنے پر بھی ارویل نے سرجری اور ہاسپٹل کی باقی پیمنٹس کلیئر کر دی تھیں اور انزلہ کو سختی سے منع کیا تھا کہ وہ اس بارے میں شازیہ بی بی کو کچھ بھی نہیں بتائے گی، جس پر انزلہ خاموشی سے ہاں میں سر ہلا گئی۔ شازیہ بی بی کو ہاسپٹل سے سیدھا شیرازی مینشن لے جایا گیا تھا اور عبید شیرازی کے بے انتہا اصرار پر سب لوگ ہی شیرازی مینشن میں رہائش کرنے پر آمادہ ہو گئے تھے۔ آج تقریباً 10 سال بعد شیرازی مینشن میں ٹھیک ویسی آوازیں گونجی تھیں جیسے پہلے کسی زمانے میں اس میں رہنے والوں کی وجہ سے گونجتی تھی۔ نوشین شیرازی اور عبید شیرازی اپنے گھر کو پھر سے آباد ہوتے دیکھ کر بہت خوش تھے۔ عبید شیرازی نے آروما کے تایا سے بات کر لی تھی اور ان کی رضامندی سے آروما بھی شیرازی مینشن میں رہ رہی تھی۔ عبید شیرازی نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ بہت جلد امیس کا ریسیپشن کر کے سب کو اس شادی کے بارے میں بتا دیں گے اور ساتھ ہی ساتھ وہ ارویل اور انزلہ کا نکاح بھی کر دیں گے۔ اس سلسلے میں وہ شازیہ بی بی سے تو بات کر چکے تھے،
मगर दोनों फंक्शंस शाजिया बीबी के ठीक होने के बाद एक साथ ही करने का प्लान कर चुके थे। इस वक्त सब लोग शाजिया बीबी समेत शहराजी मेंशन के लाउंज में बैठे टीवी पर न्यूज़ सुन रहे थे। जैसे जैसे न्यूज़ चलती जा रही थी, कमाल साहब का रंग फक पड़ता जा रहा था। वो सांस रोक के न्यूज़ सुन रहे थे, जबकि बाकी सबके चेहरों पर बस हैरानगी थी। जी तो नाजरीन, आपको बताते चले, पाकिस्तान का डॉन बीस्ट जो कि पिछले 8 साल से जेल में कैद था, आज कोर्ट ने इसे आज़ाद कर दिया है। ज़राए के मुताबिक बीस्ट पर दहशतगर्दी और स्मगलिंग के केस लगाए गए थे। बीस्ट मशहूर मारूफ दहशतगर्द और डॉन पाशा बे का खास दरिंदा है, जिसे आज से 8 साल पहले जेल की कैद में डाला गया था और आज 8 साल बाद इसे कोर्ट ने बाइज्जत बरी किया है। ज़राए का मानना है कि बीस्ट के बाहर आने में पाशा बे का हाथ है और पाशा बे 8 साल बाद पाकिस्तान आया है और पाकिस्तान की सरजमीन पर कदम रखते ही इसने अपना सबसे ख़ास दरिंदा बाजियाब करवा लिया है। असल में पाशा बे कौन है ये तो कोई नहीं जानता, मगर इसके दरिंदे और पावर्स देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो कोई आम शख्स नहीं है। अभी एंकर मजीद बोल ही रही थी जब कमाल साहब ने रिमोट उठाते टीवी बंद कर दिया, जबकि कमाल साहब की इस हरकत पर सबने हैरानगी से इन्हें देखा। बाबा, आपने टीवी क्यों बंद कर दिया? क्योंकि ये फजूल खबर सुनने में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। अच्छा, गुस्सा तो ना हो, वैसे हया, ये बीस तो तुम्हारी गैंग का ही है, तुम्हें इस बारे में पता था? अलवीना के सवाल पर कमाल साहब गुस्से से बोले तो मशारिब ने परेशानी से जवाब दिया, जिस पर हयाम ने हाँ में सर हिलाया। हाँ, मैं जानती हूँ, वैसे तो हम दरिंदों को इतनी देर कैद में कोई नहीं रख सकता, मगर बीस्ट वो पहला दरिंदा है जिसने 8 साल की जेल काटी है। वो अलग बात है कि बीस्ट को 8 साल कैद सिर्फ इस लिहाज से हुई थी कि वो बीस्ट नहीं बन सकता था, बल्कि एक आम इंसान बनकर ज़िंदगी गुजार रहा था। इससे इसकी हर पावर छीन ली गई थी और आज 8 साल बाद इसकी रिहाई का मतलब है इसे उसकी पावर्स वापस मिल गई हैं। वो एक बार फिर वही ख़तरनाक दरिंदा बन चुका है। मगर इसे कैद किसने किया था और इस पर केस किसने किया था? इस शख्स का नाम तो नहीं पता मुझे, मगर हाँ इतना जानती हूँ कि 8 साल पहले बीस्ट पाशा के एक मिशन के सिलसिले में तुर्की गया था और वहाँ पर बीस्ट एक 22-23 साल की लड़की पर अपना दिल बुरी तरह से हार गया। सुनने में आया है कि वो लड़की बला की खूबसूरत थी, जैसे परिस्तान से उतरी कोई परी। बीस्ट ने पाशा का मिशन पूरा करने के बाद इस लड़की को अप्रोच किया था। वो लड़की पाकिस्तान के किसी मशहूर प्रोसिक्यूटर की इकलौती भतीजी थी और जब इस प्रोसिक्यूटर और इस लड़की के बाप को पता चला कि पाकिस्तान का डॉन बीस्ट इस लड़की के पीछे है, तो इन दोनों ने मिलकर इस लड़की के जरिए बीस्ट को कैद में डलवा दिया और बीस्ट पर न जाने कितने ही स्मगलिंग और दहशतगर्दी के केसेस डाल दिए। पाशा की पावर्स की वजह से बीस्ट सलाखों के पीछे तो न गया, मगर अपनी सब पावर्स खो बैठा था और अब आज इस केस के ख़त्म होने के बाद इसे वो सब पावर्स वापस मिल गई हैं। मतलब कि सोया हुआ बीस्ट एक बार फिर जाग गया है और अब जब वो जाग गया है तो ना जाने कितनों को गहरी नींद सुलाने वाला है। हयाम की बात सुनते ज़ोयान ने परेशानी से सवाल किया तो हयाम ने कंधे उचकाते जवाब दिया, जबकि हयाम की बात सुनते कमाल साहब के रोंगटे खड़े होने लगे। वो लड़की कौन थी और इस प्रोसिक्यूटर का नाम क्या था? उस लड़की की असलियत कि वो कौन थी और क्या नाम था उसका, वो तो सिर्फ और सिर्फ बीस्ट और उसके ख़ास आदमी ही जानते हैं। हाँ, वैसे डार्क वर्ल्ड में इस लड़की को बहुत से नामों से जाना जाता है, जैसे कि सीनियोरिटा, परी और महारानी वगैरह। और इस प्रोसिक्यूटर का असल नाम सिर्फ 2 लोग ही जानते हैं, एक पाशा बे और दूसरा शाजिल मिराज। बाकी पूरा डार्क वर्ल्ड इसे प्रोसिक्यूटर साहब के नाम से ही जानता है। अगर वो लड़की उस वक्त 22 साल की थी तो अब 8 साल बाद 30 साल की होगी और अब तो इसका बाप उसकी शादी भी कर चुका होगा और उस लड़की के 2-3 बच्चे भी होंगे। अब तो बीस्ट का चांस गया, अफसोस। उमैस के सवाल पर हयाम फ़ौरन बोली तो सलार ने मुस्कुराते जवाब दिया, जिस पर मशारिब और ज़ोयान ने कहका लगाते एक दूसरे के हाथ पर ताली मारी। मुझे नहीं लगता उस लड़की की शादी हुई होगी, क्योंकि पावर्स बीस्ट से ली गई थी, इसके बंदों से नहीं। अगर उस लड़की के बाप ने उस लड़की की कहीं शादी करने की कोशिश की भी होगी तो बीस्ट के आदमी ने इस कोशिश को नाकाम बना दिया होगा और बिलफर्ज उस लड़की की शादी हो गई है तो भी बीस्ट को फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो उस लड़की को बेवा करके अपनी कैद में रखने के लिए 1 मिनट भी नहीं लगाएगा। वो दरिंदा है और हम दरिंदे अपने इश्क से दस्तबरदार नहीं होते। तुम सब ये क्या बातें लेकर बैठ गए हो? ख़त्म करो इस टॉपिक को। और नौशीन भाभी, आपने कोई रिश्ते वाली बताई थी शीज़ल को, इनसे बात करें। मैं अब जल्द से जल्द अलवीना की शादी कर देना चाहता हूँ। इनसे कहें हमें अच्छा और पढ़ा लिखा हमारे मैच का रिश्ता दिखाएं। हयाम की बात सुनते कमाल साहिब हल्के गुस्से से बोले तो नशीन ने फ़ौरन से हाँ में सर हिलाया। मगर बाहर रिश्ते ढूंढने की क्या ज़रूरत है कमाल साहिब, जब रिश्ता आपके सामने घर में मौजूद है। हाँ, पाकिस्तान का मशहूर डिफेंस लॉयर बहराम तौकीर। हाँ तौकीर साहिब, अब आप भी बहराम का सोचें। अलवीना अच्छी बच्ची है, अगर आप दोनों को एतराज़ ना हो तो बात आगे बढ़ाएं।
اگر کمال صاحب کو کوئی اعتراض نہیں تو ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں، الٹا ہمیں تو خوشی ہوگی اگر الوینا ہمارے گھر کی بچی بنے۔ عبید شیرازی کی بات سنتے سب نے پریشانی سے انہیں دیکھا تو عبید نے مسکراتے ہوئے بہرام کی جانب اشارہ کرتے جواب دیا، جس پر سید ابراہیم الوی بھی مسکراتے بولے۔ الوی صاحب کی بات سنتے توقیر صاحب نے اپنی اہلیہ ہاجرہ کو دیکھا، جس پر انہوں نے مسکرا کر ہاں میں سر ہلایا تو توقیر صاحب مسکراتے بولے، مجھے کیا اعتراض ہونا، یہ تو خوشی کی بات ہے میرے لیے۔ واہ مبارک ہو سالار، ہم رشتہ دار بن گئے۔ کمال صاحب کی بات سنتے مشارب سالار کے گلے لگتا بولا تو لاؤنج میں ایک زبردست قہقہ گونجا جس نے ماحول کو زعفرانی بنا دیا۔ پھر نوشین کے کہنے پر آروما نے سب کا منہ میٹھا کروایا، جبکہ ان سب میں ایک شخص ایسا بھی تھا جو بس خاموشی سے سب کچھ دیکھتا، اپنے آنسو اندر ہی اندر پیتا چلا گیا۔ 2 ہفتے بعد، وقت اچھا ہو یا برا اس کا کام ہے گزرنا اور وہ گزر ہی جاتا ہے۔ یہ 2 ہفتے کہاں گزرے تھے کسی کو پتہ نہ چلا۔ کمال صاحب کو نہ جانے کیا جلدی تھی جو انہوں نے توقیر صاحب سے بات کرتے چٹ منگنی پٹ بیاہ کا بول دیا تھا، اور توقیر صاحب بھی کمال صاحب کی بات مانتے الوینا کو 2 ہفتے بعد رخصت کرنے کا بول چکے تھے۔ پچھلے ہفتے ہی توقیر صاحب اور ہاجرہ نے الوینا کے ہاتھ میں بہرام کے نام کی انگوٹھی ڈال دی تھی اور اس ہفتے وہ الوینا کو بہرام کے ساتھ رخصت کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ جب سب کو پتہ چلا کہ شادی انتہائی سادگی سے ہوگی تو سالار اور مشارب نے رولہ مچا کر مائیوں اور مہندی کی رسم بھی رکھوا لی تھی۔ دن گزرنے کے ساتھ ساتھ شادی کی تیاریوں میں سب اتنا مصروف ہو چکے تھے کہ کوئی بھی سیدہ اشال الوی کے مرجھائی شکل پر غور ہی نہ کر سکا۔ توقیر صاحب بہرام کی بارات اپنے گھر سے لانا چاہتے تھے، اس لیے ان کی فیملی اپنے گھر واپس جا چکی تھی، جبکہ الوینا کو شیرازی مینشن سے ہی رخصت کیا جانا تھا۔ آج مشارب کے سر کی پٹی کھلنی تھی اور مشارب صاحب نے صبح سے ایک نیا بیڑا اٹھایا ہوا تھا جس پر کمال صاحب کلستے اپنی گندی اولاد کو بس گور ہی سکتے تھے اور کچھ تو کر نہیں سکتے تھے، کیونکہ وہ شیطانوں کا چاچا جی کہاں کسی کی سنتا تھا۔ کمال صاحب میں آپ کو بول رہا ہوں، اگر آپ نے میری بات نہ مانی تو میں بارات والے دن دولہے کی گاڑی کے آگے آ کر اپنی جان دے دوں گا۔ گندی اولاد، تم نے بارات کے دن کا بھی کیوں انتظار کرنا ہے؟ ابھی دے دو نا اپنی جان۔ دیکھ رہی ہیں موما اپنے شوہر کو، ذرا جو یہ ایک میری بات مانتے ہوں۔ کمال صاحب بھولے مت، شریعت کے مطابق وہ بیوی ہے میری۔ اگر آپ نے الوینا آپی کے ساتھ ساتھ ایمان کو بھی رخصت نہ کیا تو مجھے مت کہیے گا، کیونکہ میں انتظار کیے بنا ہی بھائی سے پہلے آپ کو دادا بنا دوں گا۔ مشارب کی بات سنتے کمال صاحب غصے سے بولے تو مشارب پہلے شیزل اور پھر کمال صاحب کو دیکھتے بولا، جبکہ اس کی اتنی بے باکی پر الوینا، شیزل، حریم اور باہر سے آتی ایمان کا چہرہ لال انگارا ہوا۔ جاذب تو بس اسے گھور کر رہ گیا، جو ہاسپٹل جانے کے بجائے یہاں کھڑا اپنی ضد پر اٹکا بے باکیوں کی ہر حد پار کر رہا تھا۔ آپو، مشارب، چلیں ہاسپٹل جانا ہے، اور پھر واپسی پر فرقان تایا کے گھر سے آپو کا لہنگا بھی لانا ہے۔ اس سے پہلے کہ کمال صاحب کچھ بولتے زویان آتا مسکرا کر بولا اور پھر مشارب کے گلے میں ہاتھ ڈالتا اسے کھینچ کر اپنے ساتھ باہر کی جانب لے گیا، جبکہ ان دونوں کو جاتا دیکھ کر الوینا بھی چادر لیتی ان دونوں کے پیچھے بڑھی، جبکہ کمال صاحب تو بس مشارب کی پیٹھ کو گھور کر رہ گئے۔ بابا، اگر وہ کہہ رہا ہے تو آپ ایمان کی رخصتی کر لینا، مسئلہ کیا ہے اس میں؟ بیٹا بھی مشارب شادی کی ذمہ داری اٹھا نہیں سکتا ہے، وہ خود مجھ پر یا تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ایسے میں ایک لڑکی کو میں کیوں رخصت کر اس کی جان بھی مشکل میں ڈالوں؟ جب اپنے پیروں پر کھڑا ہو جائے گا نا یہ، تب ایمان کو رخصت کروں گا۔ مشارب کے جانے کے بعد جاذب نے پریشانی سے سوال کیا تو کمال صاحب فوراً بولے اور پھر بنا جاذب کا جواب سنے وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ یہ منظر تھا ہاسپٹل میں موجود ڈاکٹر سیام کے روم کا، جہاں پر اس وقت ڈاکٹر سیام ٹیبل کی دوسری جانب کرسی پر بیٹھا مشارب کو گھور رہا تھا، جبکہ مشارب مسلسل زویان اور الوینا سے بحث میں مصروف تھا۔ ٹاپک وہی کہ ایمان کی رخصتی کی جائے۔ اس بحث کی وجہ سے ابھی تک مشارب نے اپنے سر کی پٹی نہیں اتروائی تھی، جبکہ ڈاکٹر سیام کا جی چاہ رہا تھا مشارب کے منہ پر ایک تھپڑ مارتے اس کی پٹی کھول دیں۔ آپ لوگ ایک کام کریں، اپنا یہ فیملی ڈرامہ باہر جا کر کریں، تب تک میں دوسرے پیشنٹس چیک کر لوں گا۔ جب آپ کا یہ ضدی بچہ مان جائے تو اسے لے آئیے گا، میں پٹی کھول دوں گا۔ او کالے سیاہ بھوت، تم چپ کرو اور میری ٹرن ہے، میں اپنی ٹرن پوری کر کے ہی جاؤں گا، سمجھے تم؟ مشارب، دیکھو تم پٹی کھلوا لو، ہم بعد میں اس بارے میں بات کریں گے۔ دیکھو ہمیں تایا جان کے گھر بھی جانا ہے، جلدی کرو نا پلیز۔ ٹھیک ہے کھلوا لیتا ہوں، مگر تایا جی کے گھر جا کر میں ان سے بات کروں گا اور پھر ہی گھر جاؤں گا۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ پلیز پٹی کھول دیں۔ ڈاکٹر سیام کی بات سنتے مشارب غصے سے بولا تو ڈاکٹر سیام نے گہرا سانس بھرا۔ پھر الوینا منتی انداز میں بولی تو مشارب نے فوراً شرط رکھی، جس کو مان کر الوینا شکر کرتے فوراً سے ڈاکٹر سیام کو بولی،
तो डॉक्टर श्याम ने आगे बढ़ते मशारिब की पट्टी खोली और इसे बिल्कुल ठीक करार देते अपनी जान छुड़ाई। आज तौकीर साहब की फैमिली अलवीना की माइयों और मेहंदी का सूट लेकर शराजी मेंशन आए थे। कमाल साहब के कहने पर वो लोग रात का खाना शराजी मेंशन में ही खाने का इरादा रखते थे। इस वक्त सब लोग लाउंज में बैठे थे जब हरीम ने नूडल्स का बाउल लाते सलार के आगे टेबल पर रखा था। मैं थक गई हूँ सुबह से इस लड़की के पीछे भाग भाग कर, अब तुम ही इसे खाना खिलाओ। हरम बात सुने। जी गार्ड जी। हरीम की बात सुनते सब लोग मुस्कुराने लगे। फिर सलार ने हरम को आवाज लगाई तो हरम बोतल के जिन की तरह सलार के पीछे हाजिर हुई और सलार के गले में हाथ डालती साइड से आगे को झुकती इंतहाई मासूमियत से बोली, इधर आए खाना खाएं। नहीं, मैंने नहीं खाना, ये गंदे हैं, नूडल्स गंदे हैं। इसमें देखे ये ग्रीन ग्रीन सा भी है। नहीं, कोई गंदे नहीं, नूडल्स तो बहुत टेस्टी होते हैं और वो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं। सलार हरम का हाथ पकड़ता बोला तो हरम नफ़ी में सर हिलाती बोली, जिस पर सलार ने फौरन जवाब दिया तो हरम ने एक बार फिर नफ़ी में सर हिलाया और अपना हाथ छुड़ाती भागने की तैयारी कर गई। नहीं, वेजिटेबल्स तो गंदे बेबी खाते हैं, मैं कोई गंदी बेबी हूँ? मैं तो अच्छी बेबी हूँ। तेरी तो बाबा बचाओ। हरम अपनी बात पूरी करती भागने लगी। जब सलार गुस्से से बोलता हरम का हाथ पकड़कर सोफे पर बिठाता, इसके दोनों हाथ इसकी टांगों पर रखता, अपनी भारी भरकम लात इसके हाथों पर रख गया, जबकि वो नाजुक जान इस बिल्डोजर की टांग के नीचे दबकर रह गई। अपने सारे रास्ते बंद होते देखकर हरम ने अपने बाप को आवाज लगाई, जो सामने ही सोफे पर बैठे अपनी अफलातून बेटी को काबू में आते देखकर अपनी हंसी दबा रहे थे। सालार की इस हरकत पर तौकीर साहिब, बहराम और हाजरा ने परेशानी से इसे देखा। वो एक लड़की पर अपनी टांग रखे बैठा इसे काबू किए हुए था, जो एक निहायत ही गैर मुहज्जब हरकत थी। अगर वहां पर हरम की जगह कोई और लड़की होती तो। अब जब सिकंदर बलात सामने बैठे सलार की यह हरकत देखकर खामोश थे तो तौकीर साहिब और हाजरा को भी कुछ बोलना मुनासिब न लगा। चलो हरम शाबाश, अब जल्दी से मुंह खोलो। नहीं खोलूंगी, नहीं खाऊंगी, गंदे गार्ड जी। सलार की बात सुनते हरम ने एक बार फिर अपना एहतजाज बुलंद किया तो सलार ने अपनी मुस्कुराहट दबाते कांटे में नूडल्स फंसाए और फिर अपने एक हाथ से हरम का नाक दबाते इसका सांस बंद किया। सांस न आने की वजह से हरम ने जैसे ही अपना मुंह खोला तो सलार ने इसके मुंह में नूडल्स डाले और इसे चबाकर निगलने का इशारा किया, जिस पर ना चारों चार हरम को नूडल्स निगलने पड़े। फिर सलार ने हरम को सारे नूडल्स यूं ही ख़त्म करवाए, जबकि हरम बेचारी मजबूरी के तहत मुंह से ही सांस लेती रही। नूडल्स ख़त्म होने के बाद सलार ने इसकी छोटी सी नाक छोड़ी तो वो लाल सुर्ख हो चुकी थी। फिर सलार ने टिश्यू से इसका मुंह साफ करते अपनी टांग इसके ऊपर से उठाई तो हरम ने ना आओ देखा ना ताओ, सलार पर मुक्कों की बरसात शुरू कर दी। हरम के नाजुक हाथों से मुक्के मारने पर सलार ने अपनी हंसी दबाई, जबकि सलार को अपनी हंसी दबाते देखकर हरम ने गला फाड़कर रोना शुरू किया। हरम को रोते देखकर सलार परेशानी से इसके पास बैठा। इससे पहले कि सलार कुछ बोलता, हरम गुस्से से इसे धक्का देती, जमीन पर चित लेटती, अपना रुख मोड़ती पक्की नाराजगी का ऐलान कर गई। हरम की इस हरकत पर जाजिब मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ा और इसे अपने सहारे उठाकर बिठाया। दाजिब, गार्ड जी गंदे हैं, इन्होंने मुझे जबरदस्ती नूडल्स खिलाए। हरम, जाजिब नहीं भैया, तुम चुप करो, तुम्हारी वजह से हुआ है सब। हरम की बात सुनते हरीम फौरन बोली तो हरम ने गुस्से से जवाब दिया, जिस पर सबने अपनी हंसी दबाई। अच्छा चलो आप जमीन से उठो, भैया गार्ड जी को डांटेंगे। अभी डांटो। सलार, कितनी बुरी बात है, कोई ऐसे करता है? खबरदार जो तुमने दोबारा ऐसा किया तो टांगे तोड़ दूंगा मैं तुम्हारी। जी भाई, आइंदा ऐसा नहीं होगा। जाजिब की बात सुनते हरम फौरन बोली तो जाजिब ने मसनूई गुस्से से सलार को घुरका, जबकि सलार खामोशी से अपना सर झुकाते हाँ में सर हिलाता बोला तो हरम ने भी हाँ में सर हिलाया। बाबा को भी डांटो, इन्होंने मुझे बचाया नहीं। नहीं बाबा तो मुझसे बड़े हैं, मैं इनको नहीं डांट सकता। रीम को भी डांटो, इसकी वजह से गार्ड जी ने मुझे नूडल्स खिलाए। हरम की बात सुनते जाजिब फौरन बोला तो हरम ने मुंह बनाते जवाब दिया, हरीम, हरीम नहीं रीम। हाँ हाँ रीम, खबरदार जो आइंदा मेरी बहन को नूडल्स खिलाए तो मारूंगा मैं तुम्हें, और नाराज भी होगे। हाँ, और मैं तुमसे नाराज भी हो जाऊंगा। अभी जाजिब बोला ही था कि हरम इसकी बात काटती बोली, जिस पर जाजिब हाँ में सर हिलाता बोला तो हरम एक बार फिर बोली, जिस पर जाजिब ने फौरन इसकी बात मानते धमकी दी तो हरीम ने हाँ में सर हिलाया। जबकि हरीम का सर हाँ में हिलते देखकर हरम फौरन खड़ी हुई और जाजिब का बाजू पकड़ गई। अब मैं और भैया केक खाएंगे और मैं अपना केक रीम और गार्ड जी को नहीं दूंगी, बाबा को भी नहीं दूंगी। अच्छा चलो हम केक लेकर आते हैं, आप किसी को न देना, मगर गार्ड जी और रीम और बाबा से नाराज भी नहीं रहना, ओके? ओके चलो। हरम की बात सुनते सबने अपनी हंसी दबाई, जबकि जाजिब मुस्कुराता बोला तो हरम ने हाँ में सर हिलाते जवाब दिया और फिर जाजिब का बाजू पकड़ती वहां से निकलती चली गई।
حرم اور جاذب کے جانے کے بعد سب کا ہوا میں فلک شگاف کہکا گونجا تھا۔ یہ منظر تھا کشمیر کی ایک خوبصورت وادی کا۔ یہ وادی جتنی خوبصورت تھی اتنی ہی خطرناک بھی تھی، کیونکہ یہاں پر پاکستان کے ڈون بیسٹ کا بسیرا تھا، وہ شخص جس میں رحم نامی چیز نہ تھی۔ اپنے ہی عشق کی وجہ سے 8 سال پہلے قید کیا گیا تھا۔ آج وہ 8 سال بعد پاور میں آیا تھا۔ 8 سال بعد اسے آزادی نصیب ہوئی تھی اور اب وہ اپنی سینیوریٹا کو قید کرنے والا تھا۔ وہ سینیوریٹا جس کی وجہ سے اس سے کھل کر سانس لینے کا حق بھی چھین لیا گیا تھا، مگر اصل میں تو وہ سینیوریٹا بھی نہیں جانتی تھی کہ اس کا استعمال کر کے اسی کے تایا نے ایک بیسٹ کو قید کیا تھا۔ ڈارک ورلڈ میں وہ شخص جو بیسٹ کے نام سے جانا جاتا تھا، اصل زندگی میں ایک مشہور ڈاکٹر تھا۔ رات کے اندھیرے میں وہ بے رحم درندہ جو نہ جانے کتنوں کو سفاکیت کی حد پار کرتے موت کے گھاٹ اتار چکا تھا، دن میں انسانی جان کا رکھوالا تھا۔ ٹال، ڈارک، ہینڈسم اور لیڈی کلر، یہ ان لڑکیوں کے دیے گئے ٹائٹل تھے جو اس خوبرو نوجوان ڈاکٹر پر دل ہارتی تھیں، مگر وہ اکڑو ڈاکٹر کسی لڑکی کو گھاس تک نہیں ڈالتا تھا۔ بیسٹ اصل میں کیسا دکھتا ہے یہ صرف اور صرف پاشا بے جانتا تھا، کیونکہ بیسٹ پاشا بے کا خاص درندہ تھا۔ کشمیر کی اس خوبصورت وادی جس پر اس بیسٹ کا قبضہ تھا، وہاں پر لائن سے 4 گاڑیاں آ کر رکی تھیں، اور ان گاڑیوں میں کون آیا تھا یہ تو وہاں موجود ہر شخص ہی جانتا تھا۔ وہ 8 سال بعد آیا تھا اپنی اس پرسکون وادی میں۔ ہر کوئی اپنی جگہ پر منجمد اس گاڑی سے اترنے والے شخص کا انتظار کر رہا تھا کہ تبھی اچانک سے ایک گاڑی کا پچھلا دروازہ کھلا اور اس میں سے ایک پیر باہر نکلا، اور ایک مردانہ پیر، اور پھر وہ شخص پورا کا پورا باہر نکل کر اپنی اس جگہ کا جائزہ اپنی سکین کرتی آنکھوں سے لینے لگا۔ کالے بال جنہیں سلیقے سے پیچھے کی جانب سیٹ کیا گیا تھا، کالی گہری آنکھیں جن میں غصے کی وجہ سے لال ڈوریں پڑ رہی تھیں، باقی کا چہرہ کالے ماسک سے ڈھکے ہونے کی وجہ سے غیر واضح تھا، لمبی گردن، 6 فٹ 2 انچ جتنا قد، کالی جینس پر سفید شرٹ اور کالی لیدر کی جیکٹ پہنے وہ بھلا کا خوبصورت لگ رہا تھا۔ ہاں، وہ وہی تھا، ٹال، ڈارک، ہینڈسم ڈاکٹر عرف بیسٹ۔ اپنے بوس کو 8 سال بعد دیکھتے وہاں موجود سب لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑی تھی۔ بیسٹ اپنی ایک مغرورانہ چال چلتا سیدھا اس وادی میں بنائے گئے اپنے ڈیرے پر پہنچا تھا، اور ڈیرے پر موجود اپنی سربراہی کرسی پر ٹانگ جما کر بیٹھ گیا۔ تبھی اس کا خاص آدمی عرف رائٹ ہینڈ عامر اس کے سامنے آتا کھڑا ہوا۔ میری سینیوریٹا کہاں ہے؟ بیسٹ، میں نے پتہ کیا ہے، وہ اس وقت لاہور میں موجود ڈیمون کے باپ عبید شیرازی کے گھر شیرازی مینشن میں موجود ہے۔ تم نے تو کہا تھا کہ وہ ترکی میں ہے۔ بیسٹ کے سوال پر عامر فوراً بولا تو بیسٹ نے آئی برو اچکاتے سوال کیا، جس پر عامر نے گہرا سانس بھرا۔ جی، وہ پہلے ترکی میں ہی تھیں، پھر ان کا چھوٹا بھائی پاکستان آیا تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا، تو بس اپنے بھائی کی وجہ سے وہ بھی پاکستان آ گئیں، اور اب اس ہفتے ان کی شادی ہو رہی ہے ڈیفنس لائر بہرام توقیر سے۔ عامر کے بات بیچ میں چھوڑنے پر بیسٹ نے سوال داغا تو عامر نے ڈرتے ڈرتے جواب دیا، جبکہ عامر کی بات سنتے بیسٹ کی کالی آنکھوں میں خون اترا۔ نہیں بیبی گرل، مجھے یوں اپنے عشق میں عمر بھر کی قید سنا کر تم کسی اور کی نہیں ہو سکتی ہو، اور ابھی تو اس قید کا حساب بھی باقی ہے جس کی وجہ سے 8 سال تک میں اپنی دنیا اور اپنے لوگوں سے دور رہا، اور تم اتنی آسانی سے کسی کی ہو جاؤ یہ ممکن نہیں، اور میں تمہیں کسی اور کا ہونے دوں، ایسا ہو نہیں سکتا۔ آئی ایم کمنگ بیبی گرل، آئی ایم کمنگ۔ عامر کو جانے کا اشارہ کرتے بیسٹ اٹھ کر ڈیرے میں بنے اپنے مخصوص کمرے میں گیا، جہاں پر سوائے بیسٹ کے کسی اور کو جانے کی اجازت نہ تھی۔ کمرے کا دروازہ کھولتے ہی اس کے ناک کے نتنوں سے دھول اور مٹی کی بو چڑھی، جسے وہ ہاتھ کے ذریعے ہٹاتا کمرے میں لگے مکڑی کے جالوں کو چیرتا سامنے بنی لکڑی کی دیوار کے سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ وہ دیوار جس پر لا تعداد بڑی چھوٹی ہر سائز کی تصاویر لگی تھیں۔ حیران کن بات یہ تھی کہ وہ ساری تصاویر ایک ہی لڑکی کی تھی، جو شکل سے 22-23 سال کی تھی، مگر خوبصورتی میں بیسٹ کو مات دیتی تھی۔ وہ سب تصاویر دیکھ کر ہی اندازہ ہوتا تھا کہ ان سب تصاویر کو اس لڑکی کی بے دھیانی میں بغیر اجازت کے کھینچا گیا ہے۔ انہی میں سے ایک تصویر جس میں اس لڑکی نے کالی جینس پر براؤن ہائی نیک اور کالا لانگ کوٹ پہن رکھا تھا اور وہ مسکرا کر سامنے کی جانب دیکھ رہی تھی۔ اس تصویر پر ہاتھ پھیرتے مٹی ہٹاتے بیسٹ مسکرا کر بولا، اور پھر غصے سے تن فن کرتا اس کمرے سے نکلتا چلا گیا، جبکہ پیچھے کمرے میں موجود کھڑکی سے چھن کر آتی روشنی اس تصویر پر پڑتی اس لڑکی کی گولڈن آنکھوں کو مزید چمکا گئی۔ یہ منظر ہے شیرازی مینشن کا، جہاں پر اس وقت شام کو الوینا اور بہرام کی مائیوں کی رسم کی تیاریاں پورے زور و شور سے چل رہی تھیں۔
توقیر صاحب بھی اپنی فیملی سمیت صبح سے شیرازی مینشن میں موجود تھے۔ مہمانوں کو شام 7 بجے کی دعوت دی گئی تھی اور اس وقت شیرازی مینشن کو کسی دلہن کی طرح سجایا جا رہا تھا۔ نوشین شیرازی یہ سب تیاریاں دیکھتی بار بار اپنی بھیگی آنکھیں صاف کر رہی تھیں۔ انہوں نے تو کبھی خواب میں بھی نہ سوچا تھا کہ عبیس کے جانے کے بعد اس مینشن میں بھی خوشیاں جگمگائیں گی۔ ماریا کی شادی بھی انہوں نے امریکہ جا کر کی تھی کیونکہ ماریا کے سسرال والے پاکستان آ کر شادی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ مما کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس میں یہ سوچ رہی ہوں میرا تیسرا بیٹا کہاں اور کیسا ہوگا۔ کاش سب کچھ ٹھیک ہوتا تو آج میں اپنے تینوں بیٹوں کی بیویوں کو رخصت کر کے اسی مینشن میں لا رہی ہوتی۔ السلام علیکم۔ امیس کے سوال پر نوشین شیرازی ہلکی مسکراہٹ سے بولیں تو امیس بھی ہلکا سا مسکرایا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا اپنے پیچھے سے آنے والی زنانہ آواز پر وہ حیرانگی سے پلٹا۔ اپنے سامنے ماریا اور اس کی فیملی کو دیکھتے نوشین شیرازی اور امیس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ ماریا پی آپ؟ ماموں! امیس کے حیرانگی سے چلانے پر جہاں ماریا نے مسکرا کر اسے دیکھا وہیں پر گھر میں موجود باقی کے لوگ اپنا اپنا کام چھوڑتے لاؤنج میں آ گئے، جبکہ ماریا کی جڑواں بیٹیاں اینا اور اینی چلاتی ہوئی بھاگ کر آتی امیس کی گود میں چڑھیں۔ واو واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! آپ لوگ آ رہے ہو، آپ نے ماموں کو نہیں بتایا؟ اوہو ماموں، اگر آپ کو بتا دیتے تو آپ سرپرائز کیسے ہوتے؟ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے۔ امیس کی بات سنتے اینا مسکراتی بولی تو امیس نے مسکرا کر جواب دیا۔ پھر ماریا اور اس کے ہسبینڈ عالم آگے بڑھتے باری باری سب سے ملے۔ ماریا تو اپنے چھوٹے بھائی ارویل سے مل کر بے انتہا خوش تھی۔ عالم بھی جانتا تھا کہ امیس ٹرپلٹس ہیں اور کسی حادثے کی وجہ سے ارویل اور عبیس لاپتہ ہو گئے تھے، مگر وہ حادثہ کیا تھا نہ کبھی عالم نے پوچھا نہ کبھی ماریا نے اسے بتایا، جبکہ اینا اور اینی جو اپنے باقی دو ماموں سے انجان تھیں امیس کی شکل کا ہی ایک اور شخص دیکھ کر حیران تھی۔ کیا ہوا دونوں کو؟ پریشان کیوں ہو؟ مما ماموں کا کلون نہیں اینا، یہ ماموں کا کلون نہیں ہے بلکہ یہ آپ کے سب سے چھوٹے ماموں ہیں، ارویل ماموں۔ جیسے آپ دونوں ٹوئنز ہیں نا، ایسے ہی یہ امیس ماموں کے ٹوئن ہیں۔ ماریا کے سوال پر اینا ارویل کی طرف اشارہ کرتی مسکراتی بولی تو سب نے ایک ساتھ کہہ کر لگایا۔ پھر ماریا مسکرا کر بولی تو اینا بھاگ کر ارویل کی گود میں چڑھی، جبکہ اینی امیس کی ٹانگ کو چپک گئی۔ اینا اور اینی جڑواں تھیں، اس لیے اینا کی نسبت اینی تھوڑی کمزور تھی۔ اینا ہر چیز میں اینی کی نسبت تیز تھی۔ جہاں اینا ہر چیز جلدی پک کرتی وہیں اینی کو چیزیں پک کرنے میں وقت لگتا تھا۔ اینا جتنی شرارتی تھی اینی اتنی ہی معصوم۔ اینا جتنی جلدی نئے لوگوں کے ساتھ گھل مل جاتی تھی اینی کو اتنا ہی وقت لگتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اینی ہمیشہ ہر چیز میں اینا سے پیچھے رہ جاتی تھی اور اس کی اس کمزوری کی وجہ سے عالم اور ماریا انتہا کے پریشان رہتے تھے۔ مگر اینا جتنی بھی شرارتی ہو وہ ہمیشہ سے جانتی تھی کہ اس کی بہن اس جیسی نہیں ہے، اسی لیے وہ ہمیشہ اینی کا ہر چیز میں ساتھ دیتی اور اس کی حوصلہ افزائی کرتی تھی۔ اینا لاکھ شرارتی اور تیز ترار سہی، مگر ماریا اور عالم نے اس میں اینی کا ساتھ دینے کی ایسی عادت ڈالی تھی کہ ہر جگہ وہ اپنے ماں باپ کی تربیت کے جھنڈے گاڑتی تھی۔ سب کا یہی کہنا ہوتا کہ آج تک انہوں نے اینا جیسی احساس کرنے والی لڑکی نہیں دیکھی۔ جس مقابلے میں اینا کے مد مقابل اینی آتی تھی، اس مقابلے میں اینا جان بوجھ کر اینی سے ہار جاتی تھی۔ باقی دنیا میں ایسا کوئی مائی کا لال نہیں بنا تھا جو اینا عالم کو ہرا سکے۔ دنیا میں واحد ایک اینی کا وہ پیلا سٹف ٹوائے ٹویٹی ہی تھا جس سے ہمیشہ اینا اینی سے جھگڑتی تھی۔ حالانکہ اس کے پاس اپنا بھی سیم ویسا ہی ٹویٹی تھا، مگر نہ جانے کیوں اسے ہمیشہ اینی کے ہاتھ میں پکڑا ٹویٹی ہی چاہیے ہوتا تھا اور اسی وجہ سے وہ دن میں سینکڑوں بار ماریا کی ڈانٹ سنتی تھی، مگر ڈٹائی میں وہ اپنے ماموں عبیس کی کاپی تھی۔ مجال ہے جو ماریا کی ایک بھی سن لے۔ ڈانٹ کھانے کے ٹھیک 5 منٹ بعد وہ پھر سے اینی کا ٹویٹی کھینچ کر اس کا باجا لازمی بجواتی تھی اور پھر ماریا سے ڈانٹ کھاتی تھی، مگر باز نہ آتی تھی۔ اینی کو امیس کی ٹانگ سے چپکے دیکھ کر اینا ارویل کی گود سے نیچے اتری اور اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اینی کو اپنے پاس بلانے لگی۔ اینا کے بلانے پر اینی نے ایک نظر ماریا کو دیکھا جو مسکراتی ہوئی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ چھوٹے چھوٹے قدم لیتی اینا کے پاس گئی تو اینا نے اس کے ہاتھ میں پکڑا وہ پیلا ٹویٹی دیکھا اور اینا کی آنکھیں چمکیں اور پھر پلک جھپکتے ہی اینا میڈم اس کا ٹویٹی کھینچ چکی تھی۔ اپنا ٹویٹی اینا کے ہاتھ میں دیکھتے پہلے اینی کا چھوٹا سا نچلا ہونٹ باہر نکلا اور پھر 5 سال کی اینی جو گلا پھاڑ کر روئی اللہ مان۔ لاؤنج میں کھڑے سب لوگوں نے ہی اپنے کانوں میں انگلیاں ڈالی تھیں، جبکہ ماریا غصے سے اینا کو گھور رہی تھی۔
وہ تو سمجھ رہی تھی کہ وہ اینی کو ارویل کے ساتھ کمفرٹیبل کرے گی، مگر یہاں تو میڈم اس کا ٹویٹی کھینچ چکی تھی۔ اینی کو یوں روتے دیکھ کر ارویل نے فوراً سے اسے گود میں اٹھاتے پیار کرتے چپ کروایا، نہ صرف چپ کروایا بلکہ اینا کے ہاتھ سے ٹویٹی لیتے بھی اسے دیا۔ اور حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ اینا میڈم نے انتہائی آرام سے وہ ٹویٹی ارویل کو دے دیا تھا۔ اپنا ٹویٹی پکڑتے ہی اینی خاموشی سے ٹکر ٹکر ارویل کو دیکھنے لگی، پھر مسکرا کر اپنا ٹویٹی سے پکڑا گئی۔ یہ اینی کا دوستی کا سٹائل تھا، وہ جس کے ساتھ بھی کمفرٹیبل ہوتی اسے خود ہی اپنا ٹویٹی پکڑا دیتی تھی۔ اینی کی اس حرکت پر ماریا اور عالم نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا، تبھی اینا امیس کی گود میں چڑھی۔ این، جیسے ہم 2 ہیں ویسے ماموں بھی 2 ہیں، اب 1 ماموں میرے اور 2 ماموں تمہارے، اوکے؟ اور اگر تم نے میرے ماموں لیے تو میں تمہارا گلا دبا دوں گی۔ اینا، عالم۔ مما، این کے پاس بوڑھے ماموں ہیں، میرے پاس نئے ماموں ہیں۔ اینا کا سوال سنتے اینی نے پہلے امیس اور ارویل کو دیکھا، پھر ہاں میں سر ہلایا تو اینا نے اینی کو دھمکی سے نوازا، جس پر ماریا نے غصے سے اسے پکارتے آنکھیں دکھائیں تو اینا نے منہ بنایا، جبکہ اینی مسکرا کر بولی تو خود کو بوڑھا کہے جانے پر امیس کا منہ کھلا، جبکہ باقی سب نے کہکا لگایا۔ پھر وہ سب لوگ لاؤنج میں موجود صوفوں پر براجمان ہوئے تو نوشین بیگم نے ماریا کو آروما اور انزل سے ملوایا، جبکہ 2 ماموں کے ساتھ 2 مامی کا سنتے اینا نے یوں شور مچایا جیسے اسے کچھ فری میں مل گیا ہو، جبکہ اینا کو خوشی سے ڈانس کرتے دیکھ کر حرم اور اینی نے بھی اس کا ساتھ دینا شروع کیا، اور یوں شام 5 بجے کی چائے کے ماحول کو ان تینوں نے زعفران بنا دیا۔ چائے پینے کے بعد سب لوگ ایک بار پھر سجاوٹ میں مصروف ہو چکے تھے، جبکہ ماریا اور عالم دونوں بچیوں کو لیے کمرے میں فریش ہونے کی نیت سے جا چکے تھے۔ حیام پیلے پھولوں کی لڑی ہاتھ میں پکڑے اسٹول پر چڑھی اسے دیوار سے ٹیپ کرنے میں مصروف تھی، جب اچانک اس کا اسٹول ڈس بیلنس ہوا اور حیام لڑیوں سمیت نیچے گری۔ اس سے پہلے کہ حیام زمین بوس ہوتی، اسٹول کے پاس سے گزرتے زویان نے ہاتھ بڑھاتے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا، جبکہ حیام آنکھیں بند کیے نیچے گرنے کا انتظار کرنے لگی۔ جب 2 منٹ تک وہ زمین پر نہ گری تو اس نے آنکھیں کھولتے سامنے دیکھا، خود کو زویان کی باہوں میں دیکھتے وہ حیران ہوئی، مگر زویان کی لو دیتی نگاہوں کی تاب نہ لا سکی اور نظریں جھکا گئی۔ کیا ہو رہا ہے یہ؟ ان دونوں کو ایک دوسرے میں یوں مگن دیکھتے پاس سے گزرتے مشارب کی آنکھوں میں شیطانیت اتری، اور وہ شیطانوں کا چاچا جی بھاگ کر جاتا عثمان کا بازو زبردستی کھینچ کر لاتا ان کے پاس کھڑا کر گیا۔ زویان کو حیام میں مگن دیکھتے عثمان نے اپنا آئی برو چکایا اور پھر ہلکا سا زویان کے کان کے قریب جھکتا گرجدار آواز میں بولا۔ عثمان کی اچانک آواز سنتے زویان اپنی جگہ سے اچھلا، نتیجتاً وہ زمین پر اور حیام اس کے اوپر جا گری۔ ان دونوں کو یوں گرتے دیکھ کر عثمان کے پاس کھڑے ان کے دوستوں نے کہکا لگایا، جبکہ عثمان کی ایک گھوری ان سب کے دانت اندر کروا گئی۔ عثمان کے سامنے خود کو زویان کے اوپر گرے دیکھ کر حیام کا چہرہ لال ہوا، پھر وہ جلدی جلدی اٹھتی اپنے کپڑے ٹھیک کرنے لگی، جبکہ زویان بھی جلدی سے کھڑا ہوتا اپنے چاکلیٹ براؤن بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ شرم نہیں آتی تم دونوں کو؟ یہاں پر بچے پھر رہے ہیں، ڈیکوریشن والے آدمی گھوم رہے ہیں اور تم لوگ یہاں پر رومانس کر رہے ہو؟ نہیں بھائی، وہ حیام سٹول سے گر گئی تھی تو میں بس اسے بچا رہا تھا یا موقع کا فائدہ اٹھا رہا تھا؟ میں آتی ہوں۔ عثمان کے سوال پر زویان نے اٹکتے ہوئے جواب دیا، جبکہ اس کی بات سنتے عثمان نے انتہائی بے باکی سے سوال کیا تو حیام شرمندہ سی ہوتی بولتی وہاں سے 9-2-11 ہو گئی، جبکہ زویان عثمان کے پیچھے کھڑے مشارب کو گھورتا عثمان کی ڈانٹ سننے لگا۔ عثمان کا آدھے گھنٹے کا لیکچر سننے کے بعد زویان عثمان سے معافیاں تلافیاں مانگتا باہر کی جانب بڑھا۔ جیسے ہی وہ لان میں پہنچا تو اسے سامنے ہی مشارب کھڑا نظر آیا۔ بس پھر کیا تھا، زویان نے اپنے پیر سے جوتا اتارتے سیدھا مشارب کا نشانہ باندھا۔ مشارب جو اپنے دھیان کھڑا اینا کو تنگ کرنے میں مصروف تھا، کسی کا جوتا اڑتے آ کر اس کے سر میں بجا۔ جوتا لگتے دیکھ کر مشارب غصے سے مڑا، جب اسے زویان کسی بیل کی طرح غصے سے دوڑتا ہوا اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ زویان کو دیکھتے مشارب نے فوراً سے پہلے دوڑ لگائی، جبکہ زویان غصے سے کسی مارنی بیل کی طرح اس کے پیچھے پیچھے بھاگا۔ ان دونوں کو ایک دوسرے کے پیچھے پورے لان میں بھاگتے دیکھ کر اینا اور اینی کا ہنس ہنس کر برا حال ہوا، جبکہ باقی سب منہ کھولے ان دونوں کو حیرانگی سے دیکھنے میں مصروف تھے۔ مشارب جو زویان سے بچ کر بھاگ رہا تھا، اچانک حریم کے راستے میں آنے پر خود کو حریم سے ٹکرانے سے روک گیا، مگر برا ہوا، بیچارہ زویان کے ہتھے چڑھ گیا۔ اور بس پھر کیا تھا، مشارب اور زویان دونوں گتھم گتھا لون کے گھاس پر لیٹے تھے، ایک مارنے میں مصروف تھا تو دوسرا خود کو بچانے میں۔ اب تو اینا اور اینی کے ساتھ ساتھ باقی سب کا بھی ہنس ہنس کر برا حال تھا۔ جاذب، عثمان، تم دونوں کھڑے ہنس رہے ہو، چھڑاؤ ان دونوں کو۔ شیزل کی ڈانٹ سنتے جاذب اور عثمان فوراً سے آگے بڑھے اور اپنے اپنے بھائیوں کو کھینچ کر ایک دوسرے سے دور کرنے لگے۔ گارڈ جی،
गार्ड जी हरम। इससे पहले कि वो दोनों अपने भाइयों को एक दूसरे से अलग करते, सलार को हरम की फंसी फंसी सी आवाज़ सुनाई दी, जिस पर सलार फौरन से अपने पीछे मुड़ा। हरम को बमुश्किल सांस लेने की कोशिश करते देखकर सलार चिल्लाता है एक ही जश्न में हरम के पास पहुंचा। जबकि सलार की आवाज़ सुनते सबके साथ साथ जोयान और मशारिब भी एक दूसरे को छोड़ते हैरानगी से हरम को देखने लगे। ओ नो, इसे एस्थमा अटैक हुआ है। बाबा, हरम का इनहेलर कहाँ है? मुझे नहीं पता, रजिया ने इसका सामान पैक किया था, शायद उसी में होगा। हरीम के सवाल पर सिकंदर बलाज परेशानी से बोले तो हरीम भागकर अंदर की जानिब गई, जबकि बाकी सब लोग हरम के जानिब बढ़े। हरम हरम कुछ नहीं हुआ, बस अभी इनहेलर आ जाएगा, आप सांस लेने की कोशिश करें। बाबा, हरम के सामान में कोई इनहेलर नहीं है। व्हाट? ऐसा कैसे हो सकता है? तुमने ठीक से चेक किया? सलार की बात सुनते हरम ने लंबे लंबे सांस लेने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। इसे सांस बहाल करने के लिए अपने इनहेलर की जरूरत थी। अभी सब हरम को सांस लेने का बोल ही रहे थे जब हरीम भागकर आती बोली तो सिकंदर बलाज ने परेशानी से सवाल किया। जी, अच्छे से सब चेक किया, वहाँ इनहेलर नहीं है। शायद रजिया आपा इनहेलर रखना भूल गई। अब हम क्या करेंगे बाबा? हमें बताएं हरम कौन सा इनहेलर यूज करती है, हम फटाफट मेडिकल स्टोर से ले आते हैं। कोई फायदा नहीं है, इसकी हालत देखो, मेडिकल स्टोर बहुत दूर है। जितने में हम इनहेलर का इंतजाम करेंगे इतने में कुछ और हो जाएगा। हरीम की बात सुनते सब परेशान हुए। तभी मशारिब आगे बढ़ता बोला तो सलार ने परेशानी से जवाब दिया। वक्त गुजरने के साथ साथ हरम की आंखें चढ़ती जा रही थी और इसके होंठ सांस ना आने की वजह से नीले पड़ना शुरू हो गए थे। तो अब क्या करें, तू ही बता दे, क्या हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाएं? आई एम सॉरी सर, मगर अब इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं। सलार की बात सुनते मशारिब को गुस्सा आया और वो गुस्से से चिल्लाता बोला तो सलार ने एक नज़र हरम को देखा और तभी इसे माउथ टू माउथ CPR का ख्याल आया। इस ख्याल के आते ही सलार ने सिकंदर बलाज को देखा जो आंखों में आंसू लिए अपनी बेटी को देख रहे थे। फिर सलार ने गहरा सांस भरा और सर झुकाते बोला तो सिकंदर बलाज ने परेशानी से इसे देखा। इससे पहले कि वो कुछ बोलते सलार एक झटके में हरम के होंठों पर झुकता इसके सीने में अपनी सांसें उंडेलने लगा। सलार की सांसें मिलते ही हरम ने हाथ सलार की गर्दन के पीछे ले जाते इसे मजीद खुद पर झुकाते इसकी सांसें पीना शुरू की। जबकि सलार की ये हरकत देखते सबकी आंखें फटी। उमैस और उर्विल ने फौरन से पहले एना और एनी की आंखों के आगे हाथ रखा, जबकि जाजिब ने भी अपनी बहन और अपनी बीवी की आंखें ढांपते अपना रुख मोड़ा। उस्मान ने भी जाजिब की तरह ही अपनी बीवी और अपनी बहन की आंखें ढांपी, जबकि जोयान ने अपने पास खड़ी हयाम और मरियम की आंखों पर हाथ रखा। आलिम ने भी अरोमा और मारिया की आंखों पर हाथ रखा, जबकि बहराम ने उनजिला और ईमान की आंखें बंद की। मशारिब तो बस बुत बना सलार को देखे गया, जबकि बाकी सब बड़े भी मशारिब की तरह स्टिल खड़े रहे। कुछ ही देर बाद सलार हरम के ऊपर से हटा तो हरम की सांस बहाल हो चुकी थी, जबकि सलार लंबे लंबे सांस लेता अपना सांस बहाल कर रहा था। इन दोनों को एक दूसरे से दूर होते देखकर सब ने लड़कियों की आंखें छोड़ी तो सबकी नज़र एक साथ हरम पर पड़ी, जो अपने भीगे होठों पर जबान फेरती मुस्कुराती सलार को देख रही थी। एन, वाओ, किस्सू किस्सू। एनी की बात सुनते ऐना खिलखिलाकर हंसी, जबकि सलार को वहां खड़ा होना महाल लगा। वो खामोशी से घर के अंदर की जानिब बढ़ गया, जबकि बाकी सब लोग अभी तक यूं ही बुत बने खड़े थे। सलार, ये क्या हरकत थी? अंकल रिलैक्स, सलार ने कुछ गलत नहीं किया, इसने तो बस हरम को नई जिंदगी दी है। मेडिकल टर्म्स में इसे माउथ टू माउथ CPR कहते हैं। हाँ, इसका तरीका गलत था, इसे सबको बताना चाहिए था, मगर इरादा गलत नहीं था। हम डॉक्टर्स हैं, ऐसी सिचुएशन में हमें सबसे पहले यही तरीका अपनाने को बताया जाता है, और वो तो फिर गार्ड भी है, और गार्ड्स को भी अपनी ड्यूटी में मेडिकल इमरजेंसी के लिए ये सब सिखाया जाता है। सलार के अंदर जाने के बाद सबसे पहले तौकीर साहिब को होश आया था, और होश आते ही वो गुस्से से सलार की पीठ को देखते चिल्लाए थे। इनकी गरजदार आवाज ने बाकी सबको भी होश की दुनिया में ला पटका था। तौकीर साहिब को गुस्सा होते देखकर उमैस फौरन बोला, जबकि इसकी बात सुनते तौकीर साहिब कुछ खामोश हुए तो सिकंदर बलाज अपनी तीनों बेटियों हरम, हरीम और ईमान को लेते अंदर की जानिब बढ़े, जबकि इनके जाने के बाद लॉन में मौजूद बाकी सब लोग भी एक दूसरे से नजरें चुराते अपने अपने कमरों में माइयों के लिए तैयार होने चले गए।